भारत में सफ़े मातम बिछा हुआ है, क्योंकि वो तवक्को नहीं कर रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप इस तरह से इस्तकबाल करेंगे वज़ीर आज़म का और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का। और जब मुलाकात हुई, जिस खुशगवार माहौल में हुई और जिस तरह से आपस में मुस्कुराहटों का तबादला हुआ, एक दूसरे की तारीफ़ें हुई और मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी हुई और आइंदा के जो ताउन है उसके तरीक़ाकार पर बात हुई और हिकमत अमली पर बात हुई, तो ये तो भारत में आग लगाने के लिए काफ़ी है। वहाँ की हुकूमत भी परेशान है, वहाँ का मीडिया आग बगोला हो रहा है, हर शख्स परेशान है वहाँ पर। वो तो चाहते थे कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के साथ वही सलूक हो जो यूक्रेन के सदर के साथ हुआ था, या फिर जनूबी अफ्रीका के सदर के साथ जो डोनाल्ड ट्रंप ने करने की कोशिश की थी, या जो बाकी सुदूर के साथ वो जुमलेबाजी करता है या चुटकियाँ बरता है, वही पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के साथ या फील्ड मार्शल के साथ होगा। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ। उनकी तमाम तवक्कुआत पर पानी फिर गया। डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अजीम शख्सियतें करार दिया, उनकी तारीफ की और उनके साथ आगे ताउन के लिए उम्मीद का इजहार किया। ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी खबरें। पाकिस्तान और अमेरिका अब आने वाले दिनों में एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनने जा रहे हैं, क्योंकि जनूबी एशिया के अंदर एक बहुत बड़ा खलाव पैदा हुआ है जब से भारत और अमेरिका के ताल्लुकात में कशीदगी पैदा हुई है। भारत रूस के साथ जो तिजारत कर रहा है ये किसी तरह भी अमेरिका को कबूल नहीं है। भारत जिस तरह से तेल इंपोर्ट कर रहा है, भारत जिस तरह से असला इंपोर्ट कर रहा है रूस से, ये अमेरिका को किसी तरह कबूल नहीं है, क्योंकि रूस जो और चाइना का जो इत्तेहाद है वो अमेरिका की आंखों में खटकता है और दुनिया का एक बहुत बड़ा कंज्यूमर भारत है, और भारत अमेरिका की बजाय रूस से तेल खरीद रहा है। ये किसी सूरत अमेरिका को कबूल नहीं है। भारत के इस रवैये के बाद पाकिस्तान ने बहुत समझदारी का मुजाहरा किया। पाकिस्तान तेल नहीं खरीदता था अमेरिका से, लेकिन पाकिस्तान ने पिछले 2-3 महीने से अमेरिका से तेल खरीदना शुरू कर दिया है। एक कंटेनर आ चुका है, एक कंटेनर और आने वाला है। तो अब पाकिस्तान में जो तेल है, चूंकि वो अमेरिका से जो तेल आता है और जो सऊदी अरब का तेल है, ये पाकिस्तान की रिफाइनरियों में ये उनकी कैटेगरी एक ही काउंट होती है। जब पाकिस्तान रूस से तेल खरीदता है तो उसके लिए पाकिस्तान के अंदर जो रिफाइनरीज लगी हुई हैं वो उसको एंटरटेन नहीं कर पाती, उसको रिफाइन नहीं कर पाती। तो फिर क्या होता है कि सऊदी तेल में 15% रूसी तेल मिलाया जाता है, क्योंकि उसकी जो टेक्सचर है वो बहुत डिफरेंट है जो सऊदी अरब के तेल से। वेर जो अमेरिका से तेल आता है उसका टेक्सचर वही है जो सऊदी अरब के तेल का है, या मुत्तहिदा अरब अमारात से आने वाले तेल का, जो गल्फ ममालिक से आने वाले तेल का जो टेक्सचर है उससे मिलता जुलता है। तो पाकिस्तानी रिफाइनरीज में अमरीकी तेल जो है उसको रिफाइन करना बहुत आसान है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। अमेरिका भी इससे काफ़ी हद तक मुतमईन है कि पाकिस्तान, दूसरी जानिब भारत ने अमेरिका से तेल लेने से इनकार कर दिया और बाकी बहुत सारे ममालिक ने अमेरिका से तेल लेने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान ने इस जानिब एक कदम बढ़ाया है, ये एक अहम तजारती पेशरफ्त है। इसके अलावा जो पाकिस्तान के अंदर रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, ये एक बहुत बड़ा शोबा है जिस पर अमेरिका की खास तौर पर नज़र है। क्रिप्टो करेंसी का भी एक मामला है जिस पर अमेरिका की खास नज़र है। रेयर अर्थ मिनरल्स की बात करें तो ये वो शोबा है जिसके अंदर अमेरिका सरमायाकारी का ऐलान भी कर चुका है। तकरीबन $500 मिलियन की वो सरमायाकारी में दिलचस्पी रखता है। फौरी तौर पर यहाँ से रेयर अर्थ मिनरल्स निकलेंगे तो अमेरिका, यूरोप, जिनकी जो बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं इन मिनरल्स पर असला साजी के लिए, उनकी असला साजी की बहुत बड़ी सनत है। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी साइंसी इजादात हैं जिसके अंदर रेयर अर्थ मिनरल्स की ज़रूरत होती है। चाइना इसका सिर्फ वाहिद एक्सपोर्टर था। चाइना 90% से ज़्यादा रेयर अर्थ मिनरल्स पैदा करता है और वो खुद ही प्रोसेस करता है, और 99% जो आपको मजबूर है कि आप चाइना से खरीदेंगे। अब चाइना ने पाबंदियां लगा दी हैं कि अब आप खरीद नहीं सकते, अब हम जिसको चाहेंगे उसको बेचेंगे, जिसको नहीं चाहेंगे हम नहीं बेचेंगे। तो अब यूरोप के पास और अमेरिका के पास कोई ऑप्शन नहीं है कि वो पाकिस्तान पर हाथ रखे। रेयर अर्थ मिनरल्स की जो एक्सप्लोरेशन है उस प्रोसेस को बहुत तेज करे। पाकिस्तान के पास अगर पैसे नहीं है तो वो पैसा लगाने को भी तैयार होंगे, वेस्ट भी पैसा लगाने को तैयार होगा, अमेरिका भी पैसा लगाने को तैयार होगा। तो अमेरिका की जो दोस्ती के लिए बेचैनी है वो मानी खेज है, उसमें समझ आता है, वजह समझ आती है कि अमेरिका का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट इस इलाके के अंदर है। फिर पाकिस्तान के अंदर उसके ताल्लुकात ठीक होंगे तो अफगानिस्तान के साथ भी उसके ताल्लुकात ठीक होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की कल्चरल टाइज है और इन दोनों के दरमियान अगर ताल्लुकात में कोई ख़राबी है तो उसकी बुनियादी वजह अमेरिका है, क्योंकि अमेरिका ने यह दहशतगर्दी के खिलाफ एक जंग शुरू की जो अफगानिस्तान को सूट नहीं करती। अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा उसके बाद जानी नुकसान हुआ, माली नुकसान हुआ और वो आज तक स्टेबल नहीं हो सका मुल्क। तो अफगानिस्तान जो है अमेरिका को इतना ज़्यादा पसंद नहीं करता। और रेयर अर्थ मिनरल्स की एक्सप्लोरेशन की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान में अगर रेयर अर्थ मिनरल्स की एक्सप्लोरेशन होती है तो अमेरिका की कुछ कंपनियों को भी ये चांस मिल सकता है। वेरएस चाइना भी इस शोबे के अंदर इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्टेड है। तो पाकिस्तान के अंदर रेयर अर्थ मिनरल्स की अगर एक्सप्लोरेशन होती है तो चाइना
اور مڈل ایسٹ اور جو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو تعلقات کی ایک نئی لہر جو اب سامنے آئی ہے, جو ایک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, جو گلف کنٹریز کے ساتھ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, تو انویسٹمنٹ کا مسئلہ پاکستان کے ساتھ اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے پہلے تھا. اب بہت سارے ممالک ریئر ارتھ منرلز کے شعبے میں پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کے لیے تیار ہو جائیں گے. امریکہ کا انٹرسٹ اس وقت بہت زیادہ ہے کہ وہ اس میں لیڈ لینا چاہتا ہے. کرپٹو کرنسی ایک واسٹ فیلڈ ہے کہ آنے والے دنوں میں دنیا میں امریکہ کو خطرہ ہے کہ وہ جو ڈالر ہے وہ شاید اپنی افادیت کھو دے, تو وہ ابھی سے کرپٹو کرنسی کے شعبے میں بھی اپنی جو بالادستی ہے وہ قائم کرنا چاہتا ہے, اس کو ٹوٹل کنٹرول کرنا چاہتا ہے کہ کرپٹو کرنسی جس طرح وہ ڈالر کے ذریعے دنیا کو کنٹرول کر رہا ہے, اس طرح کرپٹو کے ذریعے بھی وہ دنیا کو میں بالادستی قائم کرے اور اس کو کنٹرول کرے. تو وہ ابھی سے پاکستان کے ساتھ, کیونکہ پاکستان بھی اس میں بہت انٹرسٹڈ ہے, تو وہ پاکستان کے اندر ان روڈز بنانا چاہتا ہے کہ کرپٹو کرنسی کے ذریعے بہت سارے معاملات جو اس پر کنٹرول ہے اور پاکستان کے ساتھ ایک تعلق بنایا جائے. تو یہ سارے شعبے ایسے ہیں کہ جس کے اندر پاکستان امریکہ تعاون آگے ہونے جا رہا ہے. اور دفاع کے شعبے میں بھی پاکستان جو ہے, ظاہر سی بات ہے کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کا بہت قریب تعلق رہا ہے, ہمیشہ پاکستان ہمیشہ اسٹریٹجک پارٹنر رہا ہے, نان نیٹو الائی کے طور پہ پاکستان کو دیکھا جاتا ہے. تو دفاع کے شعبے میں بھی پاکستان اور امریکہ کے درمیان ایک تعاون کی امید آگے آنے والے دنوں میں کی جا رہی ہے. تو اس ساری صورتحال کے اندر جو بھارت ہے اس کے اندر صفے ماتم بیچ کیا, کیونکہ بھارت جو ہے وہ ڈپرائیوڈ فیل کر رہا ہے. بھارتی میڈیا, بھارتی گورنمنٹ کی طرف سے تو ریئیکشن سامنے نہیں آیا اب تک, کیونکہ وہ کل ہی ملاقات ہوئی ہے, فوری طور پر ریئیکشن شاید ابھی سامنے نہ آئے, کچھ نپا تولا ریئیکشن سامنے آئے. لیکن چونکہ بھارتی میڈیا تو گودی میڈیا ہے, مودی میڈیا ہے, وہاں کا جو وہ جس کو وہاں پہ تو بہت گندے گندے ناموں سے وہ جو لوگ ہیں اس کو یاد کرتے ہیں, تو وہ جو زبان بولتے ہیں وہ تو بھارت کی, بی جے پی کی, بھاجپا کی, ہر وہ زبان بولتے ہیں, آر ایس ایس کی زبان بولتے ہیں, ہندوتوا کی زبان بولتے ہیں. تو ان کو تو موت پڑی ہوئی ہے, وہاں پھوڑی پڑی ہوئی ہے, وہاں پہ رونا پیٹنا مچا ہوا ہے کہ یہ کیا ہو گیا پاکستان امریکہ تعلقات. وہ مودی کہاں گیا جو پہلے جفیاں ڈالا کرتا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کی محبت میں جو ہے اس کے راگ گایا کرتا تھا, وہاں بیٹھ کے داستانیں سنایا کرتا تھا کہ مودی مائی بیسٹ فرینڈ. اور وہاں سے مودی جو ہے وہ دور سے جب جیسے ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھتا تو کھلکھلاتا ہوا, دوڑتا ہوا, اس کے گلے لگ جایا کرتا تھا. تو وہ مناظر جو ہے وہ بھارتی میڈیا کی آنکھوں میں دوڑ رہے تھے, گھوم گھوم کے آ رہے تھے. اور اب انہیں بہت عجیب لگ رہا تھا کہ جو ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ بڑے آرام سے, بہت سکون سے ان کے ساتھ بیٹھے, بڑے ایک اچھے ماحول کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کر رہے تھے. فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی وہاں موجود تھے, اور مستقبل کی منصوبہ بندی ہو رہی تھی کہ بھارت کو کس طرح کارنر کرنا ہے, بھارت کو کس طرح سے اوقات میں لانا ہے. جنوبی ایشیا کے اندر پاکستان کا کردار کیا ہوگا, جنوبی ایشیا کے اندر بھارت کے کردار کو منیمائز کر کے پاکستان کے کردار کو کس طرح سے بڑھایا جا سکتا ہے, امریکہ اور پاکستان کے درمیان تجارت کو کس طرح بڑھایا جا سکتا ہے. پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو تجارت ہے وہ اس وقت تقریباً $7.5 ارب کے آس پاس گھومتی رہتی ہے. 2024 میں بھی ایسے تھا, اور 2024-25 جو فسکل ایئر ہے اس میں بھی تقریباً $7.5 ارب کے آس پاس یہ گھوم رہی ہے. تقریباً $5 ارب جو ہے وہ پاکستان کا شیئر ہے کہ یہاں سے پاکستان سے ایکسپورٹس جو امریکہ میں ہو رہی ہیں, ویریز تقریباً 2.5 سے 3 ارب ڈالر کے درمیان جو ویری کرتا رہتا ہے ایکسپورٹس امریکہ سے پاکستان میں ہوتی ہیں. اور جب پاکستان نے تیل امپورٹ کرنا شروع کر دیا ہے تو پاکستان میں ممکنہ طور پر درآمدات امریکہ سے بڑھ جائیں گی. اس کے علاوہ پاکستان کا بہت زیادہ انٹرسٹ ہے کہ وہاں سے ٹیکسٹائل گڈز بھی پاکستان کے اندر آئیں, کیونکہ ٹیکسٹائل انڈسٹری جو پرائمریلی پاکستان میں لگی تھی وہ امریکی مشینری تھی, امریکی ٹیکنالوجی تھی. تو پاکستان کا انٹرسٹ بہت زیادہ ہے کہ وہاں سے ٹیکسٹائل کی مشینری بھی امپورٹ کی جائے. تو ایپٹما نے بھی اس بارے میں اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا کہ پاکستان تو چاہیے کہ وہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ میں چلا جائے, یہ زیادہ پاکستان کے لیے آسان ہوگا, کنڈیوسو ہوگا, اور پاکستان کے لیے زیادہ مفید ہوگا. لیکن فی الحال جو ایگریمنٹ پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہوا ہے وہ 19% کا ہے. اس پہ بھی پاکستان خوش ہے, کیونکہ اب بھارت کو جو پرائمریلی انہوں نے لگایا وہ 26% کا انہوں نے ٹیکس جو ٹیرف لگایا, اور اب وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, کیونکہ وہ امریکہ جو روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بھارت ختم نہیں کر رہا, وہ تیل امپورٹ کر رہا ہے. تو یہ امریکہ کو کسی صورت پسند نہیں ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ 26% سے اس کو بڑھا کے 52 اور پھر پتہ نہیں کتنے % تک لے جائیں, جب تک کہ بھارت امریکہ کے مطالبات کو نہیں مانتا. تو یہ پاکستان کے لیے بہت آئیڈیل صورتحال ہے کہ پاکستان اس سے فائدہ اٹھائے, اور یہ ملاقات اور اس کے بعد آنے والی ملاقاتیں پاکستان کے لیے بہت مفید ثابت ہو سکتی ہیں, اور پاکستان امریکہ تعلقات کی ایک نئی جہت ہمارے سامنے آ سکتی ہے.